बारिश की बूंदें खिड़की के शीशे से टकराकर एक मध्यम सा सुर पैदा कर रही थीं। कमरे में हल्की पीली रोशनी फैली हुई थी और इस रोशनी के बीच आलिया एक सुनहरे रंग की रेशमी चादर ओढ़े आईने के सामने खड़ी थी। इसकी आंखों में कई सवाल थे, कई यादें थीं और एक अजीब सी तड़प। आज वो तन्हा थी, लेकिन वो तन्हाई उसकी मर्जी की नहीं थी, बल्कि उसे ठोंसी गई थी, जैसे किसी पुरानी तहजीब की जंजीर जो किसी के ख्वाबों को कैद करने के लिए डाली गई हो। आलिया का ताल्लुक एक मुतवस्सत लेकिन सख्त गैर घराने से था, जहां लड़कियों को सिर्फ ताबादारी सिखाई जाती थी, न ख्वाब देखने की इजाज़त थी और न ही उन ख्वाबों को पूरा करने की। मगर आलिया ने हमेशा कुछ और ही चाहा था। वो सिर्फ एक औरत नहीं बनना चाहती थी जो दूसरों की ख्वाहिशात पर जिए, बल्कि वो खुद अपनी ख्वाहिशात की मालिका बनना चाहती थी। वो चाहती थी कि जब जब वो आईने के सामने खड़ी हो तो उसे अपनी ज़ात नज़र आए, न कि वो नकाब जो समाज ने इस पर थोप दिया था। उसी सोच ने उसे शहर की यूनिवर्सिटी तक पहुंचाया, जहां उसकी मुलाकात अयाज से हुई। अयाज, एक दलक्ष, बातमाद और प्रकशिश मर्द, जिसकी आंखों में उलझनों का समंदर था मगर लबों पर हमेशा एक तंजिया मुस्कुराहट। वो उसे मुख्तलिफ लगा, एक अजीब कश, एक प्रासरार सा जादू, जो हर वक्त आलिया को अपनी तरफ खींचता था। पहली बार जब उन दोनों की नज़रें टकराईं, तो जैसे वक्त थम सा गया। अय्याज ने नज़रें हटाए बगैर कहा, तुम हमेशा यूं नहीं खामोश रहती हो, या आज कोई खास दिन है? आलिया ने चौंक कर नजरें चरा लें, लेकिन वो मुस्कुराहट जो अय्याज के चेहरे पर आई थी, वो उसके दिल में कहीं जाके बैठ गई। दिन गुजरते गए, मुलाकातें बढ़ती गईं और आलिया ने खुद को अय्याज की बातों, उसके लम्स, इसके ख्यालों में गम होता पाया। एक दिन जब बारिश हो रही थी, अय्याज ने आलिया को लाइब्रेरी के पीछे सुनसान राहदारी में रोक लिया। आलिया का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। अयाज ने उसके चेहरे पर हाथ रखा। तुम्हें देखकर दिल को सुकून मिलता है आलिया, जैसे बरसों से जो कमी थी वो तुम हो। आलिया कुछ न बोली, सिर्फ आंखें झुका लें। अयाज ने इसकी ठोड़ी पकड़कर कहा, क्या तुम्हें भी ऐसा ही महसूस होता है? आलिया ने होंठों पर जुबान फेरी और आहिस्तगी से सिर हिला दिया। वो लम्हा दोनों के लिए खास था। जज्बात की शिद्दत में वो एक दूसरे के बहुत करीब आ गए थे, लेकिन अचानक आलिया ने पीछे हटते हुए कहा, हमें ये सब नहीं करना चाहिए। अय्याज ने हैरत से पूछा, क्यों? क्या तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करते? आलिया ने धीरे से कहा, मोहब्बत है, लेकिन ये दुनिया, ये रिश्ते, ये कैदें। अय्याज ने उसके हाथ थाम लिए। तो क्या तुम इन कैदों को तोड़ना नहीं चाहते? क्या तुम मेरे साथ एक नई दुनिया में नहीं चल सकते, जहां सिर्फ हम हों, हमारी मर्जी हो, हमारा प्यार हो? आलिया की आंखों से एक आंसू टपक पड़ा। वह लम्हा जज्बात का तूफान था, एक कशमकश, एक चैलेंज, जो उसे अपनी सोच और समाज के बीच लड़ने पर मजबूर कर रहा था। अगले कुछ दिनों में आलिया और अय्याज की मुलाकातें गहरी होती गईं। अय्याज ने उसकी सोच को झंझोड़ा, उसे ये एहसास दिलाया कि वो सिर्फ एक जिस्म नहीं बल्कि एक मुकम्मल रूह है, एक ख्वाहिश, एक ख्वाब, जिसे पूरा होने का पूरा हक है। एक शाम आलिया ने फैसला कर लिया कि वो अय्याज के साथ अपनी जिंदगी का नया बाब शुरू करेगी। उसी रात उसने पहली बार अय्याज के फ्लैट पर कदम रखा। वो जगह छोटी मगर आरामदेह थी और अय्याज ने कमरे को मोमबत्तियों, खुशबूदार लैंप और नरम मौसीकी से सजा रखा था। आलिया ने दरवाजे पर रखते हुए कहा, ये सब कुछ, क्या ये ठीक है? अय्याज ने नरमी से उसका हाथ थामा। जो चीज़ दिल को सुकून दे वो कभी गलत नहीं होती। वह अंदर दाखिल हुई तो अय्याज ने उसके कंधों से चादर हटा दी। आलिया ने हचकचाते हुए आंखें बंद कर लें। उसके दिल की धड़कन तेज हो गई थी, लेकिन अंदर कहीं एक अजीब सा एतमाद पैदा हो रहा था, जैसे वह खुद को कबूल कर रही हो, अपने फैसले को, अपनी आज़ादी को। अय्याज ने नरमी से उसके बालों में अंगुलियां फेरें और कहा, तुम दुनिया की सबसे खूबसूरत औरत हो, क्योंकि तुमने अपनी हिम्मत से अपनी जंजीरें तोड़ी हैं। आलिया की आंखों से एक और आंसू टपका, लेकिन इस बार वो आंसू कमजोरी का नहीं, ताकत का था। इस रात इन दोनों ने एक नई जिंदगी की शुरुआत की, जिसमें न खानदानी रुकावटें थीं, न झूठी रस्में, सिर्फ सच्चाई, खुलूस और दो आज़ाद रूहें। लेकिन ये कहानी यहाँ ख़त्म नहीं हुई। अगली सुबह जब आलिया बेदार हुई तो अयाज फ्लैट में नहीं था। उसने अर्धगिर्द देखा।
एक कागज का टुकड़ा मेज पर रखा था जिस पर लिखा था, मैं तुम्हें आज़ाद करना चाहता था, खुद कैद नहीं करना। अगर तुम आज भी मुझसे प्यार करती हो तो शाम 6 बजे उस रेलवे स्टेशन पर आ जाना जहां हम पहली बार मिले थे। आलिया के कदम कांपने लगे, जैसे ख्वाब टूटने को हो। क्या अयाज सच में जा रहा था या ये सिर्फ उसकी आजमाइश थी? दिन भर आलिया का दिल बेचैनी से धड़कता रहा। वो बार बार आईने के सामने जाती, खुद को देखती, अपने फैसले को तोलती और फिर दिल में सवाल करती, क्या वो मेरी मोहब्बत के काबिल है? क्या वो सिर्फ एक लम्हाती कशिश थी या हकीकतन मेरा हमसफर? शाम हुई तो हालिया ने सुनहरे दोपटे और नीले जोड़े में खुद को संवारा, जैसे वो किसी ख्वाब को हकीकत बनाने जा रही हो। वह रेलवे स्टेशन पहुंची, दिल की धड़कन तेज, हाथों में पसीना, आंखों में सवाल। प्लेटफॉर्म पर वो तन्हा खड़ी थी और ट्रेन की सीटी सुनाई दी। इसी लम्हे भीड़ में से अयाज निकलकर उसके सामने आ खड़ा हुआ। उसकी आंखों में वही सच्चाई थी जो पहली बार हालिया ने देखी थी। उसने कहा, मैं तुम्हें खुद से बांधना नहीं चाहता था, बस ये यकीन करना चाहता था कि तुम मेरे साथ खुद चलने आओ। आलिया की आंखें नम हो गईं। उसने अय्याज का हाथ थाम लिया और कहा, मैं आई हूं, अपने फैसले के साथ, अपनी मर्जी से, अपनी मोहब्बत के लिए। और फिर वो दोनों एक साथ इस ट्रेन में सवार हो गए, जो एक नई जिंदगी की तरफ जा रही थी। लेकिन किस्मत का खेल अभी बाकी था। आगे क्या हुआ? क्या अय्याज वाकई वैसा ही था जैसा वो दिखता था? ट्रेन के शोर में आलिया और अय्याज एक दूसरे के हाथ थामे खामोश बैठे थे, जैसे दोनों दिलों में एक अजीब सी हलचल हो, एक सुकून भी और एक अनजाना खौफ भी। आलिया की नजरें खिड़की से बाहर दौड़ते मनाजर पर थीं, मगर दिल अय्याज की धड़कन से जड़ा था। उसने आहिस्तगी से कहा, ये जो हम कर रहे हैं, ये नया रास्ता, ये नई दुनिया, मुझे डर लगता है कहीं मैं खुद को खो न दूं। अय्याज ने नरमी से उसकी अंगलियों को दबाया। तुम खुद को नहीं खो रही, तुम खुद को पा रही हो आलिया। अब तुम वो हो जो तुम हमेशा बनना चाहती थीं, आजाद, मुकम्मल, अपनी मर्जी की मालिक। आलिया ने हल्की सी मुस्कुराहट दी, लेकिन उसकी आंखों में हल्की नमी छिपी थी। नई मंजिलें हमेशा खूबसूरत तो होती हैं, मगर उनके पीछे अनजाने खदशे भी होते हैं। जब वो दोनों शहर से बाहर एक पुराने मगर खूबसूरत गेस्ट हाउस में पहुंचे, तो इयाज ने उसे बताया, ये जगह मेरी माँ की थी, अब खाली पड़ी है। यहाँ हम कुछ दिन सुकून से रहेंगे, किसी की नजरें नहीं होंगी, कोई सवाल नहीं, कोई पाबंदियां नहीं। आलिया उस नई दुनिया में कदम रखते हुए लिरज़ गई। गेस्ट हाउस के कमरे में लकड़ी की खुशबू, पुरानी तस्वीरें और सादगी का एक दिलकश इम्तिजाज था। इयाज ने उसके लिए खाने का इंतजाम किया और फिर दोनों रात को लान में बैठ गए। चांदनी रात, खामोशी और दो तन्हा दिलों का एक होना, हर लम्हा जैसे शायरी बन चुका था। इयाज ने उसे देखा। आलिया, तुम जानती हो, जब पहली बार तुम्हें देखा तो लगा जैसे मैं तुम्हें बरसों से जानता हूँ। तुम्हारी आंखों में एक कहानी है, एक ऐसी कहानी जो अभी लिखी नहीं गई, लेकिन मैं चाहता हूँ वो कहानी मेरे साथ लिखी जाए। आलिया ने अपनी पलकें झुका लें। लेकिन क्या तुम जानते हो कि मेरे अंदर कितने जख्म छिपे हैं? बचपन से आज तक मेरी हर ख्वाहिश, हर जज्बा, हर ख्वाब किसी न किसी असूल के हाथों कत्ल होता रहा। इयाज ने आहिस्ता से उसका हाथ अपने दिल पर रखा। फिर आज से तुम्हारी हर ख्वाहिश, हर ख्वाब मेरी सांसों से जड़ेगा। मैं तुम्हें सिर्फ चाहता नहीं, तुम्हारा दर्द जीना चाहता हूँ, तुम्हारी आग में जलना चाहता हूँ, तुम्हारी तड़प को महसूस करना चाहता हूँ। वो रात एक नई शुरुआत थी। वो सिर्फ जिस्मों का मिलाप नहीं था, वो दो रूहों का विसाल था। एक ऐसा लम्हा जब आलिया ने पहली बार महसूस किया कि वो मुकम्मल है, जैसे उसकी टूटी हुई ज़ात एक मुकम्मल मुजस्मा बन चुकी हो। इयाज का लमस, इसकी सांसें, इसकी नज़रों की शद्दत, हर चीज़ में ऐसा सच था जो हालिया ने कभी महसूस नहीं किया था। इस रात आलिया ने सिर्फ इयाज को नहीं, खुद को भी कबूल किया। उसने अपने वजूद को अपने ही हाथों से गले लगाया। सुबह जब सूरज की किरणों ने कमरे में झांका, आलिया का चेहरा एक सुकून से चमक रहा था। लेकिन जैसे ही वह नाश्ते की मेज पर पहुंची, इयाज किसी से फोन पर बात कर रहा था। उसका लहजा सख्त था और अंदाज ऐसा जैसे वो कुछ छिपा रहा हो। आलिया दरवाजे के पीछे रख गई और सुनने लगी। नहीं,
वो अभी तक कुछ नहीं जानती। मैं वक्त पर सब संभाल लूंगा। हाँ, बस तुम अपना काम करो, बाकी मैं देख लूंगा। आलिया का दिल धिक से रह गया। ये किससे बात हो रही थी? वो किस चीज के बारे में बात कर रहा था? क्या अय्याज का साथ एक फ्रेब था? क्या उसकी मोहब्बत सच्ची थी या सिर्फ एक मंसूबा? दिल में कई सवाल थे, लेकिन उसने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाई और अंदर चली आई। कौन था फोन पर? आलिया ने मामूली अंदाज में पूछा। अय्याज चौंक गया। एक दोस्त था, पुराने काम का हिसाब कर रहा था। तुम क्यों परेशान लग रही हो? आलिया ने झूठ मोट मुस्कुराकर कहा, नहीं, बस यूं नहीं। मगर अंदर से वो बेचैन हो चुकी थी। अगले चंद दिन गेस्ट हाउस में परसकून तो गुजरे, मगर आलिया का दिल मुसलसल अय्याज की बातों पर शक करता रहा। एक रात जब अय्याज नींद में था, आलिया ने उसका फ़ोन चेक किया। एक मैसेज खुला था, लड़की काबू में है, बस 3 दिन और, फिर अगला मरहला। आलिया का सांस रखने लगा, आंखों में आंसू, दिल में धड़कनों का तूफान। वो लड़खड़ाकर बेड पर बैठ गई। अय्याज, जिस पर वो सब कुछ वार चुकी थी, शायद एक धोखा था। उसने पूरी रात जागते गुजारी, और सुबह होते ही वो चुपचाप गेस्ट हाउस से निकल गई। मगर अय्याज को जल्द ही खबर हो गई, और वो उसे तलाश करता हुआ बस स्टेशन पहुंचा। आलिया तन्हा बैठी थी, आंखों में बगावत, दिल में दर्द। अय्याज ने सामने आकर कहा, ये सब कुछ जो तुमने सुना वो गलत था, तुम्हें अधूरा सच मिला है। हाँ, मेरे माजी में कुछ था। कुछ लोग हैं जो मुझे नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, और मैं तुम्हें उससे बचाना चाहता था। आलिया ने गुस्से से कहा, तो तुमने मुझे झूठ में रखकर बचाना चाहा? क्या मैं इतनी कमजोर थी कि तुम मेरे साथ सच बोलने से भी डरे? इयाज ने बेबसी से कहा, नहीं आलिया, तुम कमजोर नहीं, तुम मेरी सबसे बड़ी ताकत हो। मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता था, इसीलिए छुपाया। आलिया का दिल अब भी टूटा हुआ था, मगर उसकी आंखों में एक मजबूती आ चुकी थी। मैं अब वो आलिया नहीं रही जो तुम्हारे लम्स में खो जाए। मैं अब अपनी कहानी खुद लिखूंगी, अपने फैसले खुद लूंगी, और अगर तुम्हें मेरे साथ रहना है तो तुम्हें मेरा सच बर्दाश्त करना होगा, मेरे सवालों का सामना करना होगा। इयाज ने इस बात में सिर हिलाया। मैं तैयार हूँ आलिया। लेकिन आलिया उठकर चल दी, क्योंकि उसे वक्त चाहिए था, अपने दिल, अपनी सोच और अपने फैसले को परखने के लिए। अगले कई दिन वो एक ज़नाना हॉस्टल में रही, नौकरी की तलाश की, अपने अंदर छुपी सलाहियतों को जाना, खुद को मजबूत किया, और खुदी की आग में कुंदन बन गई। अब आलिया सिर्फ किसी की महबूबा नहीं थी, वो एक औरत थी जो अपनी पहचान के लिए लड़ चुकी थी। एक दिन वो अपने ऑफिस में बैठी फाइलें देख रही थी, जब दरवाज़ा खुला और इयाज अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में एक किताब थी, जिस पर लिखा था, शाबी तन्हाई, शायद तन्हाई, तुम्हारे नाम, क्योंकि ये तुम्हारी कहानी है, तुम्हारे होने की, तुम्हारे बगावत की, तुम्हारी जीत की। आलिया की आंखों में नमी आ गई, मगर वो मुस्कुराई, क्योंकि वो जानती थी कि उसकी तन्हाई अब एक ऐसी रोशनी बन चुकी थी जो औरों के लिए भी चिराग बन सकती थी। लेकिन क्या इयाज वाकई बदल चुका था? नौकरी की तलाश, सलाहियतों को जाना, खुद को मजबूत, खुदी की आग, कंदन, महबूबा पहचान, लड़ चुकी ऑफिस फाइलें। आयाज किताब शाबी तन्हाई, तुम्हारे नाम, कहानी, बगावत, जीत। तन्हाई, रोशनी, चिराग। इयाज वाकई बदल चुका। दुनिया के शोर शराबे से दूर, आलिया की जिंदगी अब एक नए सफर पर गामजन थी, जहां वह हर दिन खुद को बेहतर, मजबूत और खुद मुख्तार बनाने में मसरूफ थी। उसने एक नामोर पब्लिशर के साथ जॉब शुरू की थी, जहां न सिर्फ उसे लिखने का मौका मिला, बल्कि अपने अंदर छिपी वह तख्लीकी आग भी महसूस हुई जो बरसों से दबाई गई थी। वो हर रोज आईने में खुद को देखती और सरशार हो जाती कि अब वो सिर्फ किसी की बीवी, महबूबा या बेटी नहीं, बल्कि एक मुकम्मल औरत है जो अपने फैसलों पर कायम है। एक दिन जब वो अपने ऑफिस में अगले नावल का खाका लिखने में मसरूफ थी, उसे अयाज का पैगाम आया, क्या तुम सुनोगी कि मैं उन दिनों में किस जहन्नम से गुजरा हूँ, या तुमने हमेशा के लिए अपने दरवाजे बंद कर लिए हैं? आलिया ने तवील सांस ली, मोबाइल बंद किया और लिखती रही, क्योंकि अब वो किसी की माफ़ी या वजाहत की मोहताज नहीं रही थी। लेकिन किस्मत को हमेशा अपने रंग दिखाने होते हैं। अगली सुबह पब्लिशर ने उसे एक नई किताब दी जिस पर काम करना था। किताब का नाम था तेरे नाम का डार्ड, लिखने वाला इयाज फारूकी। आलिया के हाथ कांपने लगे, दिल ने एक झटका सा खाया, और वह लम्हा जैसे सांस लेना भी भूल गई। उसने हिम्मत करके किताब खोली और पहले ही सफ़े पर लिखा था,
اس کتاب کے ہر لفظ میں وہ عورت بسی ہے جس نے مجھے ٹوٹ کر جوڑا، جو میرا جرم بھی بنی، میری سزا بھی، مگر سب سے بڑھ کر میری پہچان بنی۔ عالیہ نے گہرے سکوت میں کتاب کا مطالعہ شروع کیا۔ ہر صفحہ، ہر لفظ ایاز کے اندر کی سچائی، اس کی الجھنیں، اس کا بچپن، اس کی ماں کی موت، باپ کا جبر اور وہ تڑپ جو اس نے کبھی ظاہر نہیں کی تھی، ان تمام سچائیوں کا عکس تھا جن سے عالیہ ہمیشہ ناشنا رہی۔ وہ جان گئی کہ جو زخم وہ اپنے ساتھ لیے پھر رہی تھی، شاید وہ دونوں کے حصے میں تھے۔ اسی رات وہ سوچتی رہی، کیا اس کے دل میں اب بھی ایاز کے لیے کچھ بچا ہے، یا وہ سب کچھ ختم ہو چکا ہے؟ ایک طرف خودداری، دوسری طرف محبت، ایک طرف عزتی نفس، دوسری طرف دل کی آواز۔ یہ جنگ کسی بیرونی دشمن سے نہیں تھی، بلکہ اس کے اپنے اندر تھی۔ اگلے دن جب وہ آفس پہنچی تو اس کے ٹیبل پر ایک سفید گلاب پڑا تھا، ایک کارڈ کے ساتھ، ایک آخری ملاقات کا حق تو دے دو، پھر چاہو تو میں تمہاری دنیا سے ہمیشہ کے لیے نکل جاؤں گا۔ عالیہ نے کارڈ ہاتھ میں لے کر لمبی سانس لی اور سوچ میں گم ہو گئی۔ شام کو سورج غروب ہونے کے بعد وہ اس ریسٹورنٹ پہنچی جو کسی زمانے میں ان دونوں کی ملاقات کی خاص جگہ ہوا کرتا تھا۔ اندر داخل ہوئی تو ایاز پہلے سے موجود تھا، تھکا ہوا، کمزور، لیکن آنکھوں میں وہی پرانی شدت۔ وہ خاموشی سے عالیہ کے سامنے بیٹھ گیا۔ لمحے ساکت ہو گئے، جیسے وقت بھی سن ہو گیا ہو۔ ایاز نے آہستگی سے کہا، تمہیں کچھ سنانے آیا ہوں، صفائی دینے نہیں، کیونکہ اب تم میرے فیصلے کی نہیں، بلکہ میری حقیقت کی مالک ہو۔ اس نے بتایا کہ جب وہ عالیہ سے دور ہوا، اس کا بھائی کاروباری دشمنی میں قتل ہو گیا اور وہ الزام ایاز پر لگا دیا گیا۔ ایاز نے خود کو بیگناہ ثابت کرنے کی کوشش کی، مگر ثبوت نہ ہونے کی وجہ سے وہ کئی مہینے روپوش رہا۔ میں تمہیں اس خوف میں شامل نہیں کرنا چاہتا تھا، عالیہ۔ میں چاہتا تھا کہ تم محفوظ رہو، آزاد رہو، چاہے میں تمہیں کھو دوں۔ عالیہ کی آنکھوں میں نمی آ گئی، مگر چہرہ سخت رہا۔ ایاز، تم نے میری حفاظت کی قیمت میرے اعتماد سے چکائی۔ تمہاری محبت میں شدت تھی، مگر سچائی کا فقدان۔ ایاز نے جواب دیا، محبت کبھی مکمل نہیں ہوتی، مگر کبھی کبھی ادھوری محبت ہی ہمیں مکمل بنا دیتی ہے۔ عالیہ نے اس کے چہرے کی جانب دیکھا، پھر آہستہ سے کہا، میں تمہیں معاف کر چکی ہوں، مگر اب میں وہ عالیہ نہیں ہوں جو تمہیں ٹوٹ کر چاہتی تھی۔ اب میں خود سے محبت کرتی ہوں، اور یہ خود سے محبت کسی اور کی محتاجی میں نہیں جیتی۔ ایاز نے نظریں جھکا لیں، پھر کیا ہم کبھی دوبارہ؟ عالیہ نے نرم لہجے میں کہا، شاید کسی اور زندگی میں، جہاں ہماری کہانی کا آغاز سچ سے ہو، نہ کہ راز سے۔ وہ اٹھ کر چلی گئی، مگر اس کی آنکھوں میں نہ نفرت تھی نہ ندامت، صرف ایک عزم تھا، خود کو سنوارنے کا، زندگی کو ایک نئے زاویے سے جینے کا۔ اگلے کچھ دنوں میں عالیہ نے اپنی کتاب مکمل کی، جو کہ اس کی زندگی پر مبنی تھی۔ اس کا عنوان تھا شب تنہائی، اور وہ بہت جلد پاکستان کی سب سے زیادہ بکنے والی کتاب بن گئی۔ ہر صفحے میں عورت کی خود مختاری، اس کے خواب، اس کی بغاوت اور اس کی جیت کی کہانی تھی۔ ایک دن پبلشر نے اسے بتایا کہ کتاب پر فلم بنانے کی پیشکش آئی ہے اور ہدایتکار چاہتا ہے کہ عالیہ خود ہی مرکزی کردار ادا کرے۔ عالیہ نے حیرانی سے کہا، میں تو ایک عام عورت ہوں، اداکارہ نہیں۔ مگر ہدایتکار کا کہنا تھا، صرف وہی انسان دوسروں کے دلوں تک پہنچتا ہے جو خود سچائی سے گزر چکا ہو، اور تمہاری آنکھوں میں وہ سچ ہے جو کئی دلوں کو آزاد کر سکتا ہے۔ عالیہ نے سوچا اور فیصلہ کیا کہ وہ یہ کردار ادا کرے گی، کیونکہ یہ صرف ایک فلم نہیں تھی، یہ اس کی زندگی کی گواہی تھی۔ شوٹنگ کے دنوں میں اسے کئی بار ایاز کی یاد آئی، اس کی باتیں، اس کا لمس، اس کی آنکھوں کی چمک، مگر اس نے اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر کہا، تم اب ماضی ہو اور میں اپنا مستقبل ہوں۔ فلم ریلیز ہوئی اور ہر طرف دھوم مچ گئی۔ عالیہ کو ایک نیا مقام، نئی پہچان اور نئی طاقت ملی۔ اب وہ صرف ایک مصنفہ نہیں، ایک اداکارہ، ایک مقرر اور ایک تحریک بن چکی تھی۔ وہ عورتوں کے حق میں تقاریر کرتی، سوشل میڈیا پر لاکھوں لوگ اسے فالو کرتے،
اور ہر لڑکی اسے اپنی کہانی کا ہیرو سمجھتی، مگر زندگی ہمیشہ کچھ چھپا کر رکھتی ہے۔ ایک دن ایک انجان نمبر سے اسے پیغام آیا، تمہارے بارے میں ایک حقیقت ہے جو تم نہیں جانتے۔ اگر سچ جاننا چاہتی ہو تو کل رات 10 بجے سی ویو کے اس پرانے بینچ پر آ جانا جہاں تم اور ایاز پہلی بار بیٹھے تھے۔ عالیہ کے دل میں طوفان اٹھا۔ کیا یہ کوئی فریب تھا یا ماضی کا کوئی پردہ؟ اگلی رات وہ بینچ پر پہنچی، سمندر کی لہریں شور کر رہی تھیں، ہوا میں نمی تھی اور اس کے دل میں خوف۔ وہاں ایک بوڑھی عورت بیٹھی تھی جس نے عالیہ کو دیکھ کر آنکھوں سے پہچان لیا۔ تم ایاز کی محبت ہو؟ اس نے پوچھا۔ عالیہ نے سر ہلایا۔ تو تمہیں یہ جان لینا چاہیے کہ ایاز تمہاری محبت میں پاگل ہو گیا تھا۔ اس نے اپنا سب کچھ چھوڑا، مگر تمہیں بچانے کے چکر میں وہ ایک ایسی جنگ میں پھنس گیا جو تم سمجھ نہیں سکتے۔ عالیہ نے کہا، کون ہیں آپ؟ بوڑھی عورت نے دھیرے سے کہا، میں ایاز کی ماں ہوں جسے سب نے مردہ سمجھا، لیکن میں زندہ تھی، صرف چھپی ہوئی۔ عالیہ ششدر رہ گئی۔ آگے اس عورت نے کیا راز کھولا؟ کیا ایاز نے واقعی کوئی قربانی دی تھی؟ کیا عالیہ کی کامیابی ایک اور سچائی پر مبنی تھی؟ ساحل پر ٹھنڈی ہوا کا شور، سمندر کی لہروں کی بےتابی اور اس کے سامنے بیٹھی ہوئی عورت کی خاموشی عالیہ کے دل پر جیسے ہتھوڑے مار رہی تھی۔ وہ عورت ایاز کی ماں ہونے کا دعوی کر رہی تھی، جس کے بارے میں ایاز نے خود کہا تھا کہ وہ برسوں پہلے انتقال کر چکی ہے۔ عالیہ نے بے یقینی سے پوچھا، آپ اگر ایاز کی ماں ہیں تو اتنے سالوں تک آپ کہاں تھیں؟ ایاز نے تو ہمیشہ آپ کو مر چکی کہا۔ عورت نے گہری سانس لی۔ اس کی آنکھوں میں گزری ہوئی زندگی کی تکلیف اور تھکن تھی۔ بیٹی، سچ کبھی آسان نہیں ہوتا۔ ایاز نے جو کچھ کہا وہ آدھا سچ تھا۔ ہاں، میں مر گئی تھی، لیکن صرف اس کی دنیا سے، حقیقت میں نہیں۔ میں نے خود کو چھپایا کیونکہ ایاز کے والد، تمہارے سسر، ایک ظالم اور جابر انسان تھے جنہوں نے میرے وجود کو قید کر رکھا تھا۔ عالیہ کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ تو آپ کہاں تھیں؟ عورت نے سمندر کی طرف دیکھا جیسے اس کی موجیں ماضی کی گواہ ہوں۔ میں اندرون سندھ کے ایک پرانے حویلی میں قید رہی، جہاں نہ کوئی آواز تھی، نہ روشنی۔ میری باتوں کا یقین کرنے والا کوئی نہیں تھا۔ ایاز کم عمر تھا، میں نے ایک دن اسے بھیج دیا تاکہ وہ اپنے باپ کے ظلم سے بچ جائے، مگر میں جانتی تھی کہ ایک دن وہ مجھے مردہ سمجھے گا اور اسی گمان میں وہ بڑا ہوگا۔ عالیہ کے دل میں جیسے کسی نے چنگاری رکھ دی ہو۔ پھر آپ اب کیوں آئیں؟ عورت نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ کیونکہ ایاز نے مجھے ڈھونڈ نکالا، اس نے مجھے آزاد کروایا اور پھر تم سے دور ہو گیا تاکہ میرے دشمن اسے نہ ڈھونڈ سکیں۔ تم سے دور ہونا اس کے لیے موت جیسا تھا، مگر تمہاری سلامتی اس کے لیے زندگی سے زیادہ قیمتی تھی۔ عالیہ کی آنکھوں سے آنسو گڑنے لگے۔ اس نے مجھے کچھ نہیں بتایا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ تم اپنی شناخت خود تلاش کرو، اپنی دنیا خود بناؤ، اور جب وقت آئے تو سچ تمہارے سامنے خود کھڑا ہو۔ اس لمحے عالیہ کی زندگی کی تمام پرتیں جیسے ایک دم واضح ہو گئیں۔ وہ شخص جس پر وہ شک کرتی رہی، جسے دھوکہ دہندہ سمجھا، وہ اصل میں اس کی حفاظت کے لیے خود کو گمنام کر گیا تھا۔ اب وہ کہاں ہے؟ عالیہ نے بے چینی سے پوچھا۔ وہ اسپتال میں ہے، تمہارے جانے کے بعد ایک حادثے میں بری طرح زخمی ہو گیا۔ یہ سنتے ہی عالیہ تیزی سے گاڑی میں بیٹھی اور سیدھا اس اسپتال کی طرف روانہ ہو گئی جہاں ایاز زندگی اور موت کی کشمکش میں تھا۔ اسپتال کے کمرے میں ایاز آکسیجن ماسک پہنے بے سدھ لیٹا تھا۔ عالیہ جیسے ہی اندر گئی، اس کے دل نے زور سے دھڑکنا شروع کیا۔ وہ آہستہ سے اس کے قریب گئی، اس کے ہاتھوں کو تھاما جو اب بھی گرم تھے۔ ایاز، تم نے مجھے سب کچھ بتائے بغیر سب کچھ دے دیا، اور میں تمہیں چھوڑ آئی۔ اس کی آواز کانپنے لگی، آنکھوں سے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے۔ نرس نے بتایا، ان کی حالت کافی نازک ہے، اگر انہیں جلدی کوئی جذباتی سہارا نہ ملا تو شاید یہ واپس نہ آ سکیں۔ عالیہ نے اس کے کان کے قریب جا کر کہا، تمہارے بغیر میری کہانی مکمل نہیں۔ تم نے مجھے خودی کا راستہ دکھایا اور میں نے تمہیں تنہا چھوڑ دیا، لیکن اب میں آئی ہوں، ہمیشہ کے لیے۔ تمہیں میری ضرورت ہے اور مجھے تمہاری۔ ایاز کی آنکھیں دھیرے دھیرے کھلنے لگیں۔ وہ ہلکا سا مسکرایا اور صرف اتنا کہا، تم آئی ہو۔ عالیہ نے اس کا ماتھا چوم لیا۔ میں اب کبھی نہیں جاؤں گی۔ اگلے چند دنوں میں ایاز کی طبیعت بہتر ہونے لگی۔ عالیہ ہر لمحہ اس کے ساتھ رہی، اس کا خیال رکھا۔
اور پہلی بار دونوں نے ایک دوسرے کو بنا کسی جھوٹ، بنا کسی خوف، مکمل سچائی سے اپنایا۔ اسپتال سے ڈسچارج ہونے کے بعد عالیہ نے ایاز کو اپنے ساتھ اپنے اپارٹمنٹ میں رکھا، جہاں وہ دونوں اپنی نئی زندگی کی ابتدا کر سکتے تھے۔ ایاز اب بدل چکا تھا، اس کی آنکھوں میں سکون تھا، اور عالیہ اب ایک مصنفہ سے زیادہ ایک مکمل عورت، جو زندگی کی تلخیوں کو چک کر اپنی مٹھاس خود تلاش کر چکی تھی۔ ایک شام وہ دونوں بالکنی میں بیٹھے چائے پی رہے تھے، جب ایاز نے کہا، عالیہ، کیا تم ایک بار پھر میرے ساتھ وہ خواب دیکھو گی؟ عالیہ نے ہلکے سے مسکرا کر پوچھا، کون سا خواب؟ ایک ایسی دنیا کا خواب جہاں تم صرف میری نہیں بلکہ خود کی بھی ہو، جہاں ہم ساتھ ہوں گر ہوں کہ مگر ایک وسیع ایک دوسرے کی پہچان میں رکاوٹ نہ بنے، جہاں ہم اپنی خواہشوں کو قید نہ کریں بلکہ ان کو جینے کی آزادی دیں۔ عالیہ نے اپنا ہاتھ ایاز کے ہاتھ میں دیا۔ ایسا خواب ہم روز جائیں گے، کیونکہ اب ہماری محبت صرف جذبہ نہیں، ایک نظریہ ہے، ایک مکمل حقیقت۔ کچھ ہی دنوں بعد ایاز نے عالیہ سے نکاح کی رسمی پیشکش کی، جو وہ برسوں پہلے کرنا چاہتا تھا لیکن حالات نے اجازت نہیں دی۔ اس بار عالیہ نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے ہاں کہہ دیا۔ ان کا نکاح نہایت سادگی سے ہوا، لیکن جذبات میں بے پناہ گہرائی تھی۔ نکاح کے دن عالیہ نے سب عورتوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا، محبت صرف دل کی بات نہیں، یہ ایک سفر ہے جس میں خود کو کھونا اور پھر پانا ہوتا ہے۔ اگر کوئی محبت آپ کو آپ کی شناخت سے محروم کرے تو وہ محبت نہیں، غلامی ہے، لیکن اگر کوئی محبت آپ کو خود سے روشناس کرائے تو وہ عبادت ہے۔ وہ تقریب سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی، لاکھوں خواتین نے عالیہ کو ایک رول ماڈل کے طور پر اپنایا، اور وہ خواتین کی خود مختاری اور خودی کی علامت بن گئی۔ مگر کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ ایک دن ایاز نے ایک پرانا خط عالیہ کو دیا، جو اسے اپنے والد کے کمرے سے ملا تھا۔ اس خط میں لکھا تھا، اگر یہ خط میرے بیٹے کے ہاتھ لگے تو جان لے کہ میں جو کچھ تھا وہ ایک خوف زدہ انسان تھا، جس نے عورت سے صرف کمزوری دیکھی، طاقت نہیں۔ لیکن جب میں نے تمہاری ماں کو قید کیا، میں نے اپنی تقدیر قید کی۔ اگر تم یہ خط پڑھ رہے ہو تو تم اپنی ماں کو آزاد کرا چکے ہو اور خود کو بھی۔ عالیہ نے وہ خط پڑھا اور آہستہ سے کہا، یہ نسل در نسل ظلم کا سلسلہ ہے جو ہم نے توڑ دیا ہے، ایاز۔ ایاز نے اس کے ہاتھ تھام کر کہا، ہاں، اور اب ہماری آنے والی نسلوں کو کبھی یہ سچ چھپانا نہیں پڑے گا۔ کچھ مہینوں بعد عالیہ نے اپنی نئی کتاب شائع کی، جس کا عنوان تھا روشنی کا سفر۔ یہ کتاب صرف ان کی کہانی نہیں تھی، بلکہ ان لاکھوں عورتوں کی کہانی تھی جو تنہائی، بغاوت، درد اور خودی کے راستے سے گزرتی ہیں۔ اس کتاب کا ہر باب ایک عورت کی مکمل تصویر تھی۔ آج عالیہ اور ایاز ایک ایسے مرکز کا آغاز کر چکے تھے جہاں مظلوم خواتین کو قانونی، نفسیاتی اور جذباتی مدد دی جاتی تھی۔ ان کی کہانی اب صرف ایک محبت کی داستان نہیں، ایک انقلاب تھی جو ہر اس دل کو جگاتی تھی جو اپنے اندر کہیں کھو چکا تھا۔ مگر ابھی بھی ایک آخری راز باقی تھا، جو ایاز کی ماں نے عالیہ کے کان میں کہا تھا، تمہاری زندگی کا سب سے بڑا امتحان ابھی باقی ہے، وہ امتحان جو تمہیں ماں بن کر دینا ہوگا۔ عالیہ چونک گئی۔ کیا آنے والے دنوں میں ایک نیا باب کھلنے والا تھا؟ کیا شبی تنہائی کا چراغ ایک نئے سفر کے لیے جلنے والا تھا؟